मसीह यीशु खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। और आप जिस जिस जगह पर हैं, जिस जिस मुल्क में हैं, खुदावंद आपकी खैरो आफियत रखे और आप उसके पाक जलाल में और उसके पाक मर्जी के साथ सलामती से रहें। इससे पेशतर कि हम अपनी इस मीटिंग का जो जिसको मैं ये कहता हूं कि एंड टाइम प्रोफेसीज में आप सबको, जितने लोग भी हमें देख रहे हैं, मसीह यीशु में आपकी सलामती के साथ आपको खुश आमदीद कहता हूं। और इससे पेशतर कि हम आगे बढ़ें, मैं ये दरख्वास्त करूंगा पास्टर असलम साहब से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। नहायत रहीम करीम आसमानी बाप, शुक्रगुजार है खुदावंद आज के सहाने मौका के लिए जो आपने में फराम किया। सरदन की फास्ट निगहबानी के लिए आपका शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। इसमें हमारा कमाल नहीं बल्कि ये आपका प्यार और आपकी मोहब्बत है जो आप हमसे करते हैं और हमें मौके फराम करते हैं कि खुदावंद हम आपके हुजूर में आएं, आपकी हमदोस्ताइश करें और आपकी सारी नेमतों बरकतों का शुक्र अदा करें। खुदा बाप, आज की इस मीटिंग के लिए जो आपने हमें फराहम की है, आपका शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। आज की जो बातें खुदावंद हम तेरे खादम से सीखें और खुदावंद उनको समझें और खुदावंद तेरे ही पाक नाम में उनको अपने जहनों में रखें, उनको उस पे गौर करें और तेरे कलाम के मुताबिक हम अपनी जिंदगी को बसर करें, ताकि खुदावंद आने वाले वक्त को जो तेरे कलाम हमें बताता है उसको उस पर अमल करते हुए चलें। ऐ मेरे पाक खुदा, तेरे खादम के लिए, हाजिर जमात के लिए खुदावंद तेरी ब्लेसिंग को मांगते हैं और तेरी अकल और दनाई और तेरे पाक रूह की मामूरी को मांगते हैं। ऐ मेरे पाक खुदा, एक एक को छू और बड़ी बरकत दे खुदावंद। जो भी आज की मीटिंग में गुफ्तगू हो खुदावंद तेरा ही नाम जलाल पाए। मसीह यस्सु के जलाली और बबरकत नाम में मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। पास्टर असलम साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इससे पेशतर के मैं आपके साथ, क्योंकि हमारी ये बेशक पहले मैंने एंड टाइम प्रोफेसीज पर बहुत सारा कलाम जो है वो मौजूद है हमारी यूट्यूब में भी और फेसबुक में भी, पेज हमारे पर भी। लेकिन ये पहला वक्त है कि हम इस तरह से ये प्रोग्राम या ये खुदा की कलाम की हम इस तरह से मनादी कर रहे हैं या डिस्कशन कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन इस तरह से देता हूं कि 1996 में खुदा ने मुझे ये विजन दिया, 1996 में। तो उस वक्त से जब ये चीजें रूनुमा भी नहीं हो रही थी, तो मैं खुदावंद पाक खुदा के लोगों के साथ ये सारी बातें जैसे जैसे हमें मिलती थी हम शेयर कर रहे थे। लेकिन इत्तेफाक की बात है कि क्योंकि उस वक्त तो कुछ भी नजर नहीं आता था, इसलिए लोग मजाक भी उड़ाते थे, हंसी भी उड़ाते थे। लेकिन हमने इस चीज को छोड़ा नहीं है, क्योंकि ये दुनिया का दस्तूर है कि उन्होंने हर दौर में जब भी खुदा ने उनको आगाह करने की कोशिश की, क्योंकि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, सबकी तौबा तक नौबत चाहता है। हम देखते हैं कि 39 साल तक लोगों को बताता रहा, लेकिन क्योंकि कभी बादल नहीं बने थे या उस तरह से उनको नजर नहीं आता, हर रोज सूरज हो जाता था, तो वो लोग भी ये कहते थे कि जी इसका दिमाग खराब हो गया। इसी तरह से उस वक्त ये चीजें नजर नहीं आती थी, इसलिए लोगों को ये लगता था कि ये पता नहीं अपने पास से ये बातें बनाता है या किस तरह से कहता है।
لیکن میں نے خداوند کی آواز کو جس طریقے سے خداوند نے مجھے یہ توفیق دی، ڈور ٹو ڈور کنونشنز میں یا جس طرح سے بھی ہوا، میں نے اس کو خداوند کے پاک لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی۔ تو کیونکہ ابھی ان دنوں میں ہم سارے کوارنٹین ہوئے ہوئے تھے، اور اس کوارنٹین ہونے کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے وہ دعا میں بیٹھے ہوئے تھے، اور مجھے یہ ایک چیز جب میں خداوند پاک خدا کے حضور میں بیٹھا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ یہ وبا جو ہے وہ شاید ان وبا میں سے جو 96 میں مکاشفہ میں سے ہمیں ملی تھی ان کے میں سے شاید کوئی وبا ہے۔ تو میں خداوند سے دعا کر رہا تھا تو خداوند نے کہا کہ نہیں، یہ وہ وبا نہیں ہے، یہ وہ والی وبا نہیں ہے۔ میں نے اپنے میسیجز میں بھی جو لائیو ہم خدا کا کلام سناتے ہیں اس میں بھی یہ کہا بتایا کہ جی یہ وہ والی وبا نہیں ہے جو آسمان میں مکاشفہ کے 6 باب میں، میں کیونکہ چاہتا ہوں کہ ہم ساتھ ساتھ یہ ان حوالوں کو بھی دیکھ لیں۔ مکاشفہ میں نے اس وبا کے لیے خداوند سے پوچھا کہ کیا آیا یہ وہ وبا ہے؟ یہ 6 باب کے 7 سے 8ویں آیت۔ اور جب اس نے چوتھی مہر کھولی تو میں نے چوتھے جاندار کو یہ کہتے سنا کہ آ، اور میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک زرد سا گھوڑا ہے اور اس کے سوار کا نام موت ہے، اور عالم روا اس کے پیچھے پیچھے ہے، اور ان کو چوتھائی زمین پر یہ اختیار دیا گیا کہ تلوار اور کال اور وبا اور زمین کے درندوں سے لوگوں کو ہلاک کریں۔ تو میں نے یہی خداوند سے پوچھا کہ آیا خداوند 96 میں آپ نے مجھے اتنا بڑا ویژن دیا تو کیا یہ یہی وبا ہے؟ تو خداوند کے پاک روح کے وسیلہ سے جب ہم دعا کر رہے تھے ایک جماعت کی صورت میں تو اس میں یہ ہمیں ملا کہ یہ وہ وبا نہیں ہے۔ پہلے جب میں یہ وبا کر رہا تھا تو میں اور دوپہر کے ٹائم میں یاسر، سمیر اور ایک دو لوگ اور جو ہیں وہ ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ بات ملی کہ یہ وہ وبا نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ میں کیونکہ جرمنی کا ٹائم ہم سے 3 یا 4 گھنٹے پیچھے تھا تو میں ڈیلی رسل اور رویل کے ساتھ یہ ساری چیزیں لیتا ہوں اور ہم دعا میں بیٹھ جاتے ہیں بہت دیر تک، خدا کے پاک حضور میں بیٹھتے ہیں۔ تو یہ میں نے ان کو یہ بات نہیں بتائی کہ خدا نے ہمیں جب ہم دعا کر رہے تھے تو کیا جواب دیا ہے، کیونکہ روح ایک ہے اور ہمیں ہر بات کو آزمانا اور پرکھنا ہے، کیونکہ شیطان بھی دورانی فرشتہ کا روپ دھار لیتا ہے۔ اس لیے خداوند کو آزمانے کے لیے نہیں، صرف اپنی تسلی کے لیے کہ کہیں ابلیس ہمیں گمراہ نہ کر دے۔ میں رسل اور روئے بیٹھ کر ہم دعا کر رہے تھے تو خداوند نے ان کے وسیلہ سے مجھے یہی جواب دیا کہ یہ اینڈ ٹائم پروفیسی نہیں ہے، یہ ابلیس کا یہ کام ہے اور یہ بلاجیکل ویپن ہے۔ تو یہ اس سے جو اتنا بڑا نقصان ہوا ہے، بے شک بہت سارے لوگ مرے ہیں، لیکن ایک بات عرصہ دراز سے میری سمجھ سے باہر تھی کہ یہ جب وہ 2 گواہ مریں گے تو پوری دنیا انہیں دیکھے گی، اور کس طرح سے وہ پوری دنیا اپ ڈیٹ ہوگی۔ تو میں نے ایک چیز یہ دیکھی اور میرے سامنے آئی کہ رسل اور روئے لمحہ لمحہ کی پوری دنیا کا اپ ڈیٹ جو ہے وہ مجھے دے رہے تھے کہ جی اب یہ ہوا، اب یہ ہوا، اب یہ ہوا۔
تو مجھے یہ سمجھ آئی کہ یہ جو LED اور یہ ڈھیروں سیٹلائٹ سے یہ ساری چیزیں، یہ خدا نے ایسے ہی لوگوں کو عقل اور دانائی نہیں دی کہ یہ بنا، یہ انہی چیزوں کو جو پیشن گوئیاں کی گئی ہیں، مسیح یسوع نے کہا کہ زمین ٹل جائے، آسمان ٹل جائے، لیکن میرے منہ کی باتیں ہر کس نہ ٹلے گی۔ تو ظاہر ہے کہ یہ ساری چیزیں اسی طرح سے ہوں گی اور ساری دنیا دیکھے گی، کیونکہ اب یہ گلوبل ولیج ہے، یہ تو ایک پوری دنیا گلوبل ولیج ہے، اور پوری دنیا میں یہ دیکھیں کہ کوئی ملک اس کرونا وائرس سے بچ نہیں سکا، کسی بھی طریقے سے یہ پوری دنیا میں پھیلا، اور پوری دنیا میں وہ گورنمنٹس صحیح وہ سٹیٹمنٹس دیتی ہیں یا نہیں دیتی، لیکن جو وہ ڈیلی اپ گریڈ کیا جا رہا تھا ہر گھنٹے پر، ہر لمحہ میں، ہر چیز میں، تو اس سے یہ ایک چیز سامنے آتی ہے کہ جب آخری ٹائم کی یہ پروفیسیز جو شروع تو ہو چکی ہوئی ہیں، وہ کس طرح سے لوگوں تک پہنچیں گی اور کس طرح سے لوگ یہ دیکھیں گے۔ تو آج میں اسی پر یہ بات کر رہا تھا کہ ہم جب یہ دعا کر رہے تھے تو خداوند نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ اپریل کے آخر تک ختم ہو جائے، اپریل کے آخر تک ختم ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ یہ جاتی چلی جائے گی، اور ایک لمحہ آئے گا کہ یہ پوری دنیا سے یہ ختم ہو جائے گی۔ تو کیونکہ ان دنوں میں ہم سب کے پاس کثیر ٹائم ہے، کوارنٹین ہوئے میں اپنی اپنی جگہوں پر، اپنے اپنے گھروں میں، اپنی اپنے سب جگہ جہاں جہاں پر بھی ہیں، یہ ہم لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور اس ساری گورنمنٹ کی انسٹرکشنز کے سبب سے ہم کیا ہوا ہے، ہم سب کوارنٹین ہوئے ہیں، تو ہمیں اور زیادہ خداوند نے یہ وقت دیا کہ ہم دعا کریں، اور جب ہم دعا کر رہے تھے تو اس دعا میں کیونکہ پوری جماعت ہم زوم پر یہ جب کر رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ جتنا کہ گورنمنٹ نے الاؤ کیا ہوا ہے، وہ 3-4 لوگ، وہ ہم اس طرح سے بھی آ کے یہ دعا کرتے ہیں۔ تو میں یہ خداوند سے یہ پوچھ رہا تھا اور جاننا چاہ رہا تھا کہ خداوند، یہ جو وبائیں ہیں، یہ جو مکاشفہ کا جو بھید آپ نے مجھے 96-7-8 میں یہ دیے، اور ساتھ ساتھ ابھی تک بھی یہ آپ مجھ سے یہ بھید دے رہے ہیں، تو یہ کس طرح سے شروع ہوں گے؟ تو ہم سب جب دعا کر رہے تھے تو کیا ہوا کہ صدف کو ایک رویا نظر آئی، صدف کو رویا جب نظر آئی تو اس نے ہمیں اپنی رویا بتائی، اور بھی بہت ساری وہ جماعت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو جو ہے وہ روئیں نظر آئیں، لیکن ایک جو رویا تھی اس پر میری خاص طور پر یہ توجہ ہوئی کہ یہ مکاشفہ میں سے یہ رویا ہے، مکاشفہ میں سے یہ تیسری مہر کے لیے یہ کالا گھوڑا جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ تو میں نے یہ کیا کہ میں نے یہ جب جماعت بیٹھی تھی تو اس رویا کے لیے میں نے جب سب بتا رہے تھے تو میں نے خاص طور پر یہ اس بات کو توجہ دیا کہ یہ مکاشفہ کے 6 باب کی 5ویں آیت اور 6 آیت جو ہے یہ اس سے ریلیٹڈ یہ بات، تو میں نے یہ بات جب غور کیا تو میں نے دوبارہ صدف سے کہا کہ صدف، آپ اس رویا کو ایز اٹ از، جیسے آپ نے دیکھی ہے، آپ اس کو لکھ لو جو آپ بیان کرو گے۔ تو ہم کیونکہ یہ رویا جو ہے یہ دیکھی ہے صدف نے، تو ہم صدف سے ہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ صدف جو رویا اس نے یہ دیکھی وہ ہمارے ساتھ شیئر کرے۔
جی صدف، آپ تک میری آواز آ رہی ہے؟ ہم 6 اپریل کو جب ہم سب مل کر شام کو دعا کر رہے تھے تو مجھے ایک رویا نظر آئی کہ میں نے بادلوں پر بلیک ہارس مطلب سیاہ گھوڑا، کالا گھوڑا دوڑتے ہوئے دیکھا. تو اس پہ میں نے آگے آپ کو بتایا تھا کہ جب میں نے گھوڑا دیکھا تو اس کا جو سوار تھا وہ بھی سیاہ کپڑوں میں تھا اور وہ بادلوں پر دوڑ رہا تھا. جی اچھا جی، میری آواز اگر آپ تک آ رہی ہے تو یہ رویا آپ نے اسی طرح سے اور اتنی ہی دیکھی تھی؟ ہاں جی. خداوند آپ کو برکت دے. ہم دوبارہ پھر آپ سے یہ پوچھیں گے کہ کس طرح سے یہ رویا دیکھی اور ہم نے کیا کیا. میں ہر روز جب ہم کوارنٹین نہیں تھے تب بھی، اور جب ہم کوارنٹین ہیں تب بھی، اب ہمارے پاس وقت کچھ زیادہ ہے، لیکن اس وقت ہمارے پاس پہلے شاید کم ہوتا ہے، لیکن اس وقت کیونکہ زیادہ ٹائم ہمیں ملتا ہے تو میری یہ کوشش تھی کہ میں ان ساری باتوں کو ساری جماعت میں یہ رکھیں. تو جماعت میں مختلف لوگوں کو جو بھی آگے اس کے ملتا جا رہا تھا، تو میں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں میں رات کو جب رسل اور رویل کے ساتھ یہ مل کر دعا کریں گے تو خدا ہم پر ان بھیدوں کو، ان چیزوں کو ہم پر کھولے گا کہ یہ کیا ہے. تو رات کو جب ہم دعا کر رہے تھے، میں، رویل اور رسل، تو اس میں ہمیں اسی کالے گھوڑے سے متعلق، کیونکہ زیادہ میں نے جو اہمیت دی یا جس کے بارے میں میں زیادہ یہ جاننے کا مشتاق تھا یا میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ یہ آفت تو ضرور آئے گی، یہ تو ہوگا، لیکن خداوند کا اس وقت میں بتانے کا کوئی خاص ایک مقصد ہے. اس لیے میں، رویل اور رسل بیٹھ کر اس کے لیے دعا کر رہے تھے، اور جب ہم دعا کر رہے تھے تو ہم رسل سے پوچھتے ہیں کہ کیا چیز ہمیں ملی. جب ہم جس طرح سے ابھی پاپا نے شیئر کیا، تو جب ہم بیٹھ کے پریئر کر رہے تھے تو پریئر کے اندر ہمیں یوں ملا کہ جب کرونا وائرس ختم ہو جائے گی اور کرونا وائرس کی ویکسین تیار ہو جائے گی اور سب کچھ نارمل ہو جائے گا جس طرح سے کرونا وائرس سے پہلے تھا، تو اس کے بعد 7 سال کا قحط شروع ہوگا. 7 سال کا قحط شروع ہوگا. اور دوسری چیز ہمیں جو دعا میں ملی وہ یہ تھی کہ اس کے بعد کی جو آفتیں ہیں، مکاشفہ 8 باب اور مکاشفہ 9 باب، اس کی آفتیں جو ہیں وہ اگلے کرونا وائرس کے ختم ہونے کے ساتھ ہی 60 سے 10 سالوں کے اندر وہ مکاشفہ 8 باب کی آفتیں شروع ہو جائیں گی اور 7 سال کا قحط شروع ہوگا. رسل، اس میں اور کچھ آپ نے اضافہ کرنا ہے کہ میں کلام میں سے ان چیزوں کو دیکھ لوں؟ نہیں، یہ چیزیں بس ملی تھی. یہ چیزیں جو ہم دیکھ رہے تھے تو خداوند نے جب ہم سے یہ بات کی کہ جیسے ہی کرونا وائرس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اس کی ویکسین تیار ہو جائے گی، اور میں نہیں جانتا کہ یہ کب ہوگی اور کیسے ہوگی اور کون کرے گا، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جو میں یہ دیکھ رہا ہوں، جو میں سن رہا ہوں، جو میرے سامنے یہ ساری صورتیں ہیں، یہ چیزیں ہیں، ان کے مطابق مجھے یہ صورتحال لگتی ہے کہ 2021 تک یہ جو دکھ، تکلیف، مصیبت جو یہ کرونا وائرس کے تحت پوری دنیا میں چل رہی ہے، 2021 تک بقول یہ سب جس طرح سے سائنٹسٹ اور یہ سب کا خیال ہے کہ یہ 2021 تک جو ہے یہ مکمل ہو جائے گی، یہ بن جائے گی. یہ کرونا وائرس جو ہے
अप्रैल के आखिर से आहिस्ता आहिस्ता खत्म होना शुरू हो जाएगा और दुनिया के हालात देखते हैं कि कब और किस तरह से ये मुकम्मल हो जाएंगे। लेकिन मैं ये टाइम फ्रेम, जैसे बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि जी ये 21 में ये हो जाएगा, 22 में ये हो जाएगा, 23 में ये हो जाएगा, मैं इन चीजों को खुदावंद पर छोड़ता हूं। क्यों? कि रसूलों के अमाल उसके पहले बाप ने, शागिर्दों ने मसीह यीशु से पूछा, ये पूछा, रसूलों के अमाल उसका पहला बाप 6 आयत, बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ऐ खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और म्यादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं। ये हमारा काम नहीं है कि कब और कैसे। और फिर मत्ती की अंजील उसके 24वें बाब में भी मसीह यीशु ने एक बड़ी अहम बात हमारे लिए कह दी और मैं उनकी खुदावंद की हर एक बात पर इसलिए तो जो भी देता हूं और उसको आंखें बंद करके मानता हूं, क्योंकि ईमान इसी चीज का नाम है। ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है। और फिर खुदावंद पाक खुदा ये जानता है कि किस वक्त पर क्या होना है। और उन्होंने कहा है कि जमीन टल जाएगी, आसमान टल जाएगा, लेकिन मेरे मुंह की बातें हर किसी में चलेंगी। ये सारा कुछ होना तो है ही, लेकिन मत्ती की इंजील उसके 24वें बाब में के 36वीं आयत में मसीह यीशु फरमाते हैं, मेरी बातें हरगिज़ न टलेंगी। ये 35वीं आयत का हिस्सा है। लेकिन 36वीं आयत, लेकिन उस दिन और उस घड़ी की बाबत कोई नहीं जानता, ना आसमान के फरिश्ते, ना बेटा, मगर सिर्फ बाप। तो लिहाजा हम इसीलिए ये जो स्पेसिफिक ये जो हैं सन, उनको हम इसी वजह से ये ना खुदा से हम मांगते हैं ना पूछते हैं, क्योंकि खुदावंद का जवाब हमें एक दफा मिल गया है कि इन बातों का, इन चीजों का जिनका आपसे कोई ताल्लुक नहीं है, वो खुदा बाप के इल्म में हैं। आप उनकी तरफ तवज्जो देने के बजाय जितना आपको बताया जाता है उसी तरह से करो। और आसमान पर भी खुदा की मर्जी इसीलिए पूरी हो रही है कि फरिश्तगण आगे से आर्गू भी नहीं करते और फरिश्तगण को जितना काम दिया जाता है वही करते हैं। तो आसमान की बादशाही में हम भी फरिश्तों की मानद ही होंगे। और खुदावंद पाक खुदा ये भी फरमाते हैं कि जब पूछा गया उनसे, फरिश्तों ने पूछा कि खुदा की बादशाही कब आएगी, तो मसीह यीशु ने कहा कि अब फिजिकली तो नहीं आएगी, लेकिन ये तुम्हारे दरमियान मौजूद है और ये जब आएगी तब आएगी। यानी जब नया यरूशलेम, जब मसीह यीशु जिसका हम इंतजार कर रहे हैं, उस वक्त में ये जरूर आएगी। तो लिहाजा हम इस चीज को इसी तरह से लेते हैं कि हम जितनों ने उसमें नए सिरे से पैदा होकर उसमें अपने आप को उसके हवाला कर दिया है, वो उस आसमान की बादशाही के लिए नामजद हो गए हैं। तो फिर हमें भी उन फरिश्तों की मानद ही होना चाहिए, ताकि जो हर रोज हम कहते हैं कि जिस तरह से तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी तेरी मर्जी पूरी हो। तो लिहाजा जब ये बात हम कर रहे थे तो हम इस नतीजा पर पहुंचे कि खुदावंद ये फरमा रहे हैं कि ये जो वबाएं हैं, ये जो वबाएं हैं जो मुख्तलिफ अदवार में आनी है और आएंगी खुदा की बादशाही से पहले, क्योंकि खुदा के बेटे ने ये फरमा दिया है कि जमीन टल जाए, आसमान टल जाए, लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। तो वो तो नहीं टलेंगी, लेकिन इनको पूरा भी होना, इनको पूरा भी होना। तो खुदावंद ने ये बताया कि ये जो शैतान की आफत है, जो उसने दुनिया को डराने के लिए, धमकाने के लिए, क्योंकि आगे ये चीज इसलिए है कि देखें कि हर बंदे को खौफो हरास उसमें छाया हुआ है। अपने साथी के साथ वो हाथ नहीं मिलाता, अपने अजीजों से वो छुपा हुआ बैठा है,
कोई उसके साथ आगे हाथ बढ़ाता है, हाथ नहीं मिलाता, वो उससे वो 2, 2.5, 3 मीटर का फासला रखता है। तो ये वो वन वर्ल्ड जो बनने वाला है, उसके लिए ये पहले से इब्लीस तैयारी करवा रहा है, क्योंकि इब्लीस का काम ही ये है कि वो लोगों को डराए धमकाए। वो शेर बब्बर की तरह घरता और धाड़ता है ताकि किसी को चीर फाड़ खाए, और वो उसका काम ही दहशत फैलाना है। इसलिए ये दहशत की ये जो रूह थी, या ये दहशत जो उन्होंने फैलाई, ये आगे इसका जो किस तरह से ये इस दुनिया में इसकी एंट्रेंस होगी, उसके बारे में हम साथ साथ ही इसी प्रोग्राम में एंड टाइम प्रोफेसीज में हम ये सारी चीजें इसी तरह से आप लोगों तक पहुंचाया करें। तो खुदावंद ने ये बताया कि कोरोना वायरस के खत्म होने के फौरन बाद जब तमाम दुनिया के हालात नॉर्मल हो जाएंगे, तो 7 से 10 साल के अंदर 2 तरह का कहत जो है वो रूनुमा होगा। 2 तरह का कहत जो है वो रूनुमा होगा। एक कहत जो है वो ये इकोनॉमी हमें मालूम है कि क्लैप्स कर जाएगी, और क्लैप्स होनी है, ये खुदा के बात है कि ये कहत पढ़ना है। लेकिन ये कहत 2 तरह का कहत होगा। जब हम दुआ कर रहे थे तो मुझे रसल और रोयल को ये भी चीज जो है वो वाज़े और साफ मिली कि ये जो ब्लैक घोड़ा नजर आया है, जो कि तीसरी मोहर है, ये छठे बाब की मैं 5वीं और 6ठी आयत जो है वो आपके सामने पढ़ने लगा हूं। मुकाशफा 6ठा बाब उसकी 5वीं 6ठी आयत, इसमें यूं लिखा है, और जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को ये कहते सुना कि आ, और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक काला घोड़ा है, और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है, और मैंने गोया उन चारों जानदारों के बीच में से ये आवाज आती सुनी कि घिऊ दिनार के सेर भर, और जो दिनार के 3 से, और तेल और मै का नुकसान न कर, तेल और मै का नुकसान न कर। ये बात जब हम ये पढ़ते हैं तो एक बात तो मैं आपको गोशगुजार करता चला जाऊं कि मैंने अपने कलाम में जो मैंने ऑन लाइव भी ये दिया, उसमें भी और बार बार मैं अपने कलाम में ये बात करता हूं और बताता हूं कि मसीह यीशु ने कहा कि बेटा अपने से कुछ नहीं करता, बेटा अपने से कुछ नहीं करता, जो कुछ बाप को करते देखता है वैसा ही करता, और जो कुछ बाप को करते उसने देखा है वो सारा उसी तरह से होगा, क्योंकि बेटा कहता है कि वो मोहब्बत जो आप मुझसे बनाए आलम के पेशतर से रखती हैं, मैं उसी में दोबारा आपके पास आ। यूहन्ना की इंजील में उन्होंने साफ कहा। तो बेटा बनाए आलम से ही बाप के हर एक काम को देखता है, देख रहा है और करता है। और हम ये जानते हैं कि ये मसीह के आने के वक्त बिल्कुल वही सिचुएशन बननी है जो पहले थी। हम एक हवाला देखते हैं, पहले सबसे पहले ये देखते हैं कि कहत किस चीज का है। आमूस उसका 8वां बाब, आमूस उसका 8, इसमें यूं लिखा है, 11वीं आयत से मैं आगे पढ़ता हूं। खुदावंद खुदा फरमाता है, देखो वो दिन आते हैं कि मैं इस मुल्क में कहत डालूंगा, ना पानी की प्यास और ना रोटी का कहत, बल्कि खुदावंद का कलाम सुनने का। तब लोग समंदर से समंदर तक और शमाल से मशरक तक और भटकते फिरेंगे और खुदावंद के कलाम की तलाश में इधर उधर दौड़ेंगे, लेकिन
کہیں نہ پائیں گے، اور اس روز حسین کنواریاں اور جوان مرد پیاس سے بے تاب ہوں گے۔ میں یہ بات شیئر کرنے سے بیشتر میں جینیفر کی طرف آتا ہوں، اور جینیفر سے یہ میں پوچھتا ہوں کہ کل یا پرسوں جب ہم دعا میں بیٹھے ہوئے تھے تو آپ کو ایک سیٹلائٹ یا سم تھنگ یہ نظر آیا تھا، تو اس رویا کو ذرا مجھ تک شیئر کر دیں۔ ہم لوگ دعا کر رہے تھے اور مجھے ایک ایگل نظر آیا تھا، اس کا پراپر مجھے صرف فوکس اس کے فیس پر تھا۔ اس کے بعد یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے کہ مجھے اسٹیچو آف لبرٹی نظر آیا تھا، ساری جماعت بیٹھی ہوئی تھی، ہم دعا کر رہے تھے اور مجھے اسٹیچو آف لبرٹی۔ اگر میری بات آپ تک آ رہی ہے جینیفر، تو آپ کو ایک ٹاور جو ہم دیکھنا چاہ رہے تھے اور آپ کو بتا رہے تھے کہ آپ نے بتایا تھا کہ جی آپ کو کوئی ٹاور نظر آ رہا ہے جس کے شمال جنوب اور یہ، تو یہ اس کے متعلق ذرا آپ اگر بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا تھا، اور اگر آپ کے پاس وہ بنا ہوا پڑا ہے کیونکہ آپ نے ڈرا کر کے دکھایا تھا تو وہ بھی یہ دکھا دیں ذرا۔ وہ میرے پاس بنا ہوا پڑا نہیں ہے، لیکن یہ ابھی کل ہم پریئر کر رہے تھے تو مجھے ایک ٹاور نظر آیا تھا جس میں اوپر 4 ڈائریکشن تھی، نارتھ، ایسٹ، ساؤتھ اینڈ ویسٹ، تو وہ میں نے انکل کو بتا دیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں اس بات کو اسی طرح سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پر دیکھیں کہ خداوند نے تھینک یو ویری مچ، آپ نے یہ دکھایا کہ یہ دیکھیں کہ یہاں پر جو لکھا ہے خداوند خدا فرماتا ہے کہ دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ میں اس ملک میں قحط ڈالوں گا، نہ پانی کی پیاس اور نہ روٹی کا قحط، بلکہ خداوند کا کلام سننے کا۔ تب لوگ سمندر سے سمندر تک اور شمال سے مشرق تک بھٹکتے پھریں گے اور خداوند کا کلام کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑیں گے لیکن کہیں نہ پائیں گے، اور اس روز حسین کنواریاں اور جوان مرد پیاس سے بے تاب ہوں گے۔ یہ دیکھیں کہ یہ جو دکھایا گیا ہے کہ چاروں طرف سے یہ چیزیں جو ہیں یہ نظر جو ہے وہ یہ جو دکھایا گیا تھا اس کا بھی یہی مطلب تھا کہ ایک قحط آنے والا ہے، اور وہ قحط جیسے ہی میں نے یہ بات کی ہے کہ آپ کے علم میں یہ میں لایا ہوں کہ ہم جب دعا کر رہے تھے تو اس کا اصل مقصد یہی دکھایا گیا تھا، یہی بتایا گیا تھا کہ کرونا وائرس جب ٹھیک ہو جائے گا، دنیا نارمل ہو جائے گی، تو پھر یہ جو تیسرا گھوڑا ہے، یہ گھوڑا جو ہے یہ ہمیں یہ نظر آیا تھا کہ یہ مور کھولی گئی ہے، اور اس کو ہم یہ دیکھیں کہ میں نے کہا کہ پرانے عہد نامہ کی یہ بات ہے، تو اگر ہم سلاطین میں یہ چیز یہ دیکھیں تو کیونکہ نقشہ جب مسیح یسوع نے واپس آنا ہے تو وہی بنے گا جو نقشہ پہلے تھا، تو قحط جو ہے وہ نہ صرف کھانے پینے کا ہوگا بلکہ کلام کا بھی ہوگا، اور کھانے پینے کا بھی اس سے بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پہلے بھی یہ جو ہے قحط جو ہے وہ آتے رہے ہیں، اور یہ وہی چیزیں ہیں۔ میرے ساتھ آپ کھولیں دوسرا سلاطین اس کا 7واں باب، اس میں لکھا ہے یوں، تب الیشا نے کہا تم خداوند کی بات سنو، خداوند یوں فرماتا ہے کہ کل اسی وقت کے قریب سامریا کے پھاٹک پر ایک مساکل میں 1 پیمانہ میدا اور ایک ہی مساکل میں 2 پیمانے جو بکے گا۔ تب اس سردار نے جس کے ہاتھ پر بادشاہ تکیہ کرتا تھا مرد خدا کو جواب دیا، دیکھ اگر خداوند آسمان میں کھڑکیاں بھی لگا دے تو بھی کیا یہ بات ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا سن، تو اسے اپنی آنکھوں سے دیکھے گا پر اس میں سے کھانے نہ پائے گا۔ تو یہ جو قحط ہے کھانے پینے کا بھی ہے
اور خدا کے کلام کا بھی، کھانے پینے کا قحط بھی ہے، اور یہ کس چیز کا قحط ہے، اور یہ خدا کے کلام کا بھی. اور خدا کے کلام کا ہم آپ کو بتائیں گے کہ کب اور کیسے، کیونکہ ابھی یہ اکتوبر 2020 میں ویٹیکن سٹی میں یہ ایک دستاویز، ایک کانٹریکٹ سائن ہونے کو جا رہا ہے، جس کے بعد یہ ہماری یہ انجیلیں اور یہ بائبلیں اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ چھین لی جائیں گی. تو ہم یہاں پر یہ بھی یہ ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ وہ سوار جو اس گھوڑے پر سوار ہے، اس کو آسمان سے ایک حکم ملا ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اور میں نے گویا ان چاروں جانداروں کے بیچ میں سے یہ آواز سنی کہ کیوں دینار کے سیر پر اور 14 دینار کے 3 سیر اور تیل اور مے کا نقصان نہ کر. ہم جانتے ہیں کہ یہ جو خدا کے لوگ ہیں، جو خدا کے لوگ ہیں، جن کو خداوند پاک خدا نے جن کے ماتھے پہ مہر کر رکھی ہے، اس ترازو سے ہی وہ پرکھتے ہیں کہ یہ خدا کا بندہ ہے یا نہیں ہے. اسی لیے ہم عموماً یہ کہتے ہیں کہ تو تولا گیا اور کم نکلا. تو اس کو یہ حکم ہے، وہ اس پر عمل کرتا ہے کہ جن لوگوں کو گیہوں اور دینار، وہ خوراک جو کلام جن کے پاس موجود ہے، کیونکہ باقی تو وہ کھو لیا گیا، باقی کا تو حقیقت میں تو کلام نہیں ہے، لیکن کیونکہ روح مسیح یسو کا ہمارے اندر ہے، پاک روح مسیح یسو ہے، وہ ہمارے اندر ہے، پاک روح، اس کے روح میں سے، خدا کے روح میں سے، یوئیل نبی کیا کہتا ہے کہ اس کے روح میں سے روح ہمارے اندر ہے. تو پھر یہ جو تعلیم اس وقت لوگ دے رہے ہوں گے، وہ کہہ رہا ہے کہ ان کا بھی نقصان نہیں کرنا، اور تیل اور میں کا نقصان نہ کر. تو ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں ہمارے سامنے ہی ہیں کہ کس طرح سے ہیں کہ تیل ہم مسح کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. پرانا عہد نامہ میں تیل کو جس کسی کو بھی خدا کے لیے ہم مسح کرتے تھے، تیل سے ہی مسح کیا جاتا تھا. تو اب ہم پاک روح سے مسح ہوتے ہیں، پاک روح سے مسح ہوتے ہیں، پاک روح سے ہمیں مسح کیا جاتا ہے. اور میں خداوند مسیح یسوع نے کہا کہ پرانی مشکوں میں نئی میں نہیں ڈالی جا سکتی. نیا کلام جو نئی بادشاہی کے لیے نئے سرے سے پیدا ہو کر ہمیں ملتا ہے، ان لوگوں کو جو نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، پانی اور روح سے پیدا ہو چکے ہیں، ان کا نقصان نہ کر. اور کیوں، اور یہ بات میں نے اس لیے یہ کہ مسیح یسوع نے متی کی انجیل 25 باب میں کہا کہ 2 عورتیں چکی پیستی ہوں گی، 2 عورتیں چکی پیستی ہوں گی، اور وہ کیا پیسیں گی؟ گیہوں اور یہ جو ہے جو ان کا آٹا. تو یہ خوراک جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے تیار ہو رہی ہوگی جو لوگ اس کے ہیں، کیونکہ ان کو آرڈر ہے، اس رشتہ کو حکم ہے کہ بھائی ان کا نقصان نہ کر. باقی جن پر یہ ترازو آپ کے ہاتھ میں ہے، سب کے لیے کیا ہے کہ قحط ہے. اور پھر کیا ہے اس کے بعد؟ یہ دونوں طرح کا قحط، کلام کا بھی قحط ہے اور دوسرا بھی قحط. تو یہ ساتھ ساتھ یہ چلیں گے، اور اس گھوڑے کے لیے یہی ایک چیز ہمیں یہ ملی کہ ہم کیا کریں کہ اب اپنے آپ کو تیار کریں. میں آپ لوگوں سے بھی یہ درخواست کر رہا ہوں جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان سے بھی یہ میری درخواست ہے کہ وہ اس چیز کو کیا کریں کہ وہ سمجھنے کی کوشش کریں اور اب اپنے آپ کو تیار کریں کہ کہیں وہ پیچھے نہ رہ جائے. ہم اسی طرح سے، کیونکہ ہمارے پاس اب ایک وقت ہے، رسل نے بڑی اچھی بات مجھے ایک بتائی، اور وہ یہ تھی کہ جب نیوٹن جو ہے، سائنٹسٹ نیوٹن جو ہے کورنٹین ہوا، تو ہم نے دیکھیں کہ کتنی
फैसिलिटीज जो है वो एंजॉय की। तो अगर हम क्वारंटीन हो रहे हैं तो फिर हमसे भी वो खुदावंद का कलाम और बहुत सारी चीजें जो है वो निकलनी चाहिए। और ऐसा ही है कि हम जब ये इसमें दुआ में बैठते हैं तो दुआ में हमें मुख्तलिफ चीजें और भी मिली। तो मैं ये दो लोगों की तरफ अभी ये जाऊंगा और हम उनसे ये पूछेंगे बारी बारी कि जब हम दुआ कर रहे थे तो ये किस तरीके से उन्होंने ये चीजें देखी। सबसे पहले मैं जाऊंगा फिर से सदफ की तरफ कि सदफ जो है वो हमें ये बताया कि जब हम दुआ कर रहे थे तो उसने कुछ ममालिक के जो नुकसान, मुसीबत और दुख आते देखा, जो हमारी समझ से तो बाहर था क्योंकि दुआ में ही हमने रखना था। तो हम सबसे पहले ये सदफ की तरफ आते हैं और सदफ से पूछते हैं कि उसको रोया में जब हम दुआ में बैठे हुए थे तो क्या मिला। रोया में जब हम इकट्ठे मिलकर दुआ कर रहे थे तो मैंने देखा कि काफी सारे मतलब आसमानी आफात काफी सारे मुल्कों पे आती नजर आई थी, जैसे कि वोल्केनो फटता हुआ नजर आया था और सुनामी वगैरह आता हुआ नजर आया था। जी, ये किन के लिए था? किस मुल्क के लिए था? किसी स्पेसिफिक मुल्क के लिए था या ये सिर्फ आपने ये फटता हुआ ही देखा? ये किसी खास मुल्क के लिए था या आपने खाली यही देखा? ये मैंने देखा था यूरोपियन कंट्रीज के लिए, लेकिन मुझे कोई स्पेसिफिक नाम नहीं मिले थे। जो यूरोपियन कंट्रीज हैं मुझे उनके लिए मतलब उनके एरिया में नजर आया था। उनके एरिया में उनके एरिया में नजर आया। लेकिन मुझे जहां तक याद पड़ता है, हम क्योंकि सारे बैठे हुए थे, आपने ये बात स्पेसिफिक देखी, लिबर्टी, स्टैचू ऑफ लिबर्टी और ये चीजें, तो ये क्या आपको नजर नहीं आई थी? जी, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को मैंने देखा था। एक मुझे इसकी मतलब अलग नजर आई थी, उसमें ये था कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी गिरता हुआ नजर आया था। ऐसे होता है ना अक्सर कि एक बिल्डिंग का सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर गिरता है और फिर वो दूसरी सारी बिल्डिंग ऐसे गिर जाती है। उसी तरह मैंने देखा था कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी पहले नीचे से गिरा और फिर वो जब वो जो स्टैच्यू है वो गिरा और वो टुकड़े टुकड़े हो गया और जो उसका फेस वाला पार्ट था ना वो पानी में गिरते हुए मैंने देखा। शुक्रिया सदफ, आपने ये बात देखी और हमें बताई। और भी कुछ बातें थी लेकिन आपने उनको पूरे तौर पर हमें नहीं बताया, लेकिन जितना भी बताया शुक्रिया आपका, खुदावंद आपको बरकत दे। तो मैं इसी तरह से, क्योंकि ये दुआ में मुख्तलिफ चीजें मिली हुई थी, तो मैं अब ये चाहूंगा कि मैं आऊंगा जेनिफर की तरफ कि जेनिफर हमें बताए कि उसने जब हम सारे मिलकर दुआ कर रहे थे तो क्या क्या देखा। जब हम प्रेयर कर रहे थे तो ये सारी चीजों के लिए तो मुझे एक ईगल नजर आया था। उसके ऊपर उसके फेस पर बहुत ज्यादा फोकस था। फिर जो स्टैचू ऑफ नजर न्यूयॉर्क से जी जेनिफर, ये शायद आवाज आपकी कट रही थी, क्या आप दोबारा इस बात को बता सकती हैं? क्योंकि मुझे नहीं पता कि आपने क्या क्या बात बताई है। अगर आप दोबारा से बता सकते हैं तो। जब हम दुआ कर रहे थे इन सारी चीजों के लिए तो मुझे पहले ईगल नजर आया था
تو میں نے انکل کو بتایا اور وہ پھر ریلیٹ اسی سے کر رہا تھا. پھر سیکنڈلی پھر ہم لوگوں نے جب اس کے لیے کنٹینیو کی دعا تو مجھے اسٹیچو آف لبرٹی نظر آیا تھا جو نیو یارک سٹی میں. تھینک یو جینیفر, خداوند آپ کو بہت برکت دے. اب ان ساری چیزوں کا جب مطلب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسٹیچو آف لبرٹی نظر آ رہا ہے اور مختلف یہ ساحل سمندر اور والکینو یا ٹورنیڈو اور یہ چیزیں یہ واضح نہیں کرتی کہ کیا ہے, تو اس کے لیے دعا کرنا بڑا ضروری تھا. تو چند دن پہلے میں اور اشبیل میرے ساتھ جوائن تھا جرمنی سے, اور وہ مجھ سے میرے ساتھ پریئر کر رہا تھا. تو ایک دم سے ہم کسی اسپیسیفک مقصد کے لیے دعا نہیں کر رہے تھے, ہم صرف دعا کر رہے تھے کہ خداوند ان سارے حالات میں تمام لوگوں کو جو ہے اپنی پناہ میں رکھے, سب کی حفاظت ہو اور ابلیس کو شرمندگی ہو. تو ہم جب دعا کر رہے تھے تو اچانک اشبیل نے مجھے بتایا, وہ اشبیل کی طرف ہی ہم جاتے ہیں اور اشبیل سے میں پوچھتا ہوں کہ اشبیل ہم نے اس وقت کیا دیکھا تھا؟ جی انکل جی, ہم لوگ جب دعا کر رہے تھے تو ہمیں کنٹریز کے نام ملے تھے, جن میں سے پہلے نمبر پہ ہمیں یو ایس اے ملا تھا اور پھر پاکستان ملا تھا. اور اس کے بعد ہم نے دعا کنٹینیو کی تو مجھے میسج ملا تھا کہ کافی تباہی نظر آئی تھی اور کافی لوگ بھی جو ہیں اس تباہی میں سے افیکٹ ہوئے تھے. اور ابھی ریسنٹلی جب جینیفر کا میسج ملا تھا تو یہ بات دوبارہ سیم چیز دوبارہ نظر آئی تھی. تھینک یو اشبیل. کہ جب ہم دعا کر رہے تھے تو اس وقت پاکستان میں ابھی کرونا وائرس نہیں تھا, اور یو ایس اے کی جو اس وقت یو ایس اے میں بھی اتنا زیادہ یہ کرونا وائرس نہیں پھیلا ہوا تھا, اتنا زیادہ زور نہیں تھا. تو جب ہمیں یہ چیز ملی تو تھوڑی سی یہ ایک بات تھی کہ یہ کرونا وائرس جو ہے وہ یو ایس اے اور پاکستان کی طرف بھی رخ کرے گا. اور اسی لمحہ میں یہ ابھی جب یہ ہم کیونکہ دعا تو کر رہے تھے اور ہمارے ساتھ جوائن کیا ہوا تھا یاسر نے, تو ابھی اس وقت کرونا وائرس پاکستان میں نہیں تھا اور پاکستان میں لاک ڈاؤن بھی نہیں تھا. تو ایک دم سے یاسر نے مجھے یہ بتایا. کچھ تو ہم یاسر سے پوچھتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے بارے میں, جو کہ اس وقت تک پاکستان میں نہیں تھا اور پاکستان میں کرونا وائرس کا کوئی مریض بھی نہیں تھا, تو کیا چیز اسے نظر آئی؟ جی, ہم لوگ جب پریئر کر رہے تھے تو ہم لوگوں نے یہ دیکھا تھا کہ دعا میں اس طرح سے نظر آیا تھا, ڈفرینٹ سٹیز کے جو بس اڈا ہیں وہ نظر آئے تھے, وہ بالکل خالی تھے, وہاں پہ کوئی جو ہے وہ بندہ نہیں تھا, اور اسٹریٹس نظر آئی تھی, اور بازار جو ہے وہ اسپیسیفکلی نظر آئے تھے کہ وہاں پہ کوئی بندہ نہیں تھا, بالکل ویران پڑے ہوئے تھے. تھینک یو یاسر. یہ جب ہم دعا کر رہے تھے اور اشبیل کو یہ چیز نظر آئی پاکستان اور یو ایس اے, تو ہمارے لیے ایک تھوڑا سا یہ عجیب تھا. تو ہم دعا کرتے رہے اور ایک دم سے یہ چیز نظر آئی کہ ملک پاکستان میں بھی لاک ڈاؤن ہونے والا ہے. خدا کا شکر ہے کہ یہ اپریل کے اینڈ سے تو یہ پوری دنیا سے جا رہا ہے, اور مئی کے دوسرے ویک سے مکمل طور پر پاکستان میں سے یہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا. اس پاک خدا کا ہم شکر ادا کرتے ہیں, یہ بھی خداوند نے ہمیں دکھایا. تو چند دنوں کے بعد امریکہ اور پاکستان اور انڈیا بھی اس وقت تک یہ اس کا شکار نہیں تھا, تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سامنے آئی. پاکستان میں بھی یہ اس کا زور ہو گیا, اور ہم خداوند کے پاک حضور میں یہ بیٹھے ہوئے تھے, یہ سوچ رہے تھے کہ یہ تیسری مہر کا تو ہمیں مل گیا, لیکن پہلی دو مہریں جو ہیں ان کا کیا ہوا ہے؟ میں اس بات کے لیے تھوڑا سا یہ تھا کہ یہ کرونا وائرس کے بعد یہ تیسری مہر جو ہے وہ کھل رہی ہے. تو پہلی
दो मोहरें जो हैं उनके बारे में, क्योंकि मैं जब भी अकेला होता हूँ या किसी कहीं जा रहा होता हूँ, बैठा होता हूँ या अपने बेड पर लेटा होता हूँ, तो मैं खुदा से ये सवाल करता रहता हूँ, दुआ करता रहता हूँ। तो मैं इस बारे में थोड़ा सा था कि ये पहला घोड़ा और दूसरा घोड़ा, ये तो हमें, इसके लिए तो हमें कुछ मिला नहीं, तो हम डायरेक्ट ही तीसरे घोड़े पर चले गए। तो जब हम दुआ कर रहे थे तो मैंने ये किसी को जाहिर नहीं किया, क्योंकि मैं अभी खुदा से ही पूछना चाह रहा था कि खुदावन मुझे तू आगाह कर, ये बता। तो जब हम बैठे दुआ कर रहे थे तो यासर ने फिर, जो हमारी 5 से 7 बजे तक दुआ होती है, उसी में हम बैठे हुए थे, और इसने ये रोया देखी और मेरे साथ शेयर की। तो मैं ये चाहूंगा कि वो एग्जैक्टली वही रोया जो आपने ये देखी, वो आप उसको हमारे साथ शेयर करें। देखा लोगों ने दुआ में इस तरह से था, पहले जो है व्हाइट घोड़ा नजर आया था एक, और उसके साथ लिखा हुआ नजर आया था 40 इयर्स व्हाइट घोड़े के साथ, और उसके साथ फिर उसके बाद जो है ब्लैक और रेड घोड़ा जो है वो दोनों साथ में नजर आए थे मुझे। ये दो नजर आए, और इसके अलावा कुछ और चीज भी शायद आपको ये इन ममालिक के लिए, जैसे हम ये बात कर रहे थे, सदफ ने में, अशबील ने, जेनिफर ने कुछ ममालिक के नाम लिए कि इनका वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी गिरता हुआ देखा, और फिर वो टर्नेडो देखा, साइक्लोन देखा, वो पहाड़ गिरते हुए देखे, ये मुख्तलिफ चीजें जो देखी। तो जब हम दुआ कर रहे थे तो आपको भी कोई ऐसा चीज नजर आई थी रोया में जो आपने मेरे साथ शेयर की, वो क्या था? सबसे पहले जो है हमें वो अमेरिका के लिए नजर आया था। मैंने बहुत बड़ा जो है टॉर्नेडो देखा था जब हम लोग दुआ कर रहे थे, उसमें बदरूहें काफी ज्यादा मैंने देखी थी, और वो जहां जहां से गुजर रहा था वो वहां से जो है ना तबाही होती जा रही थी। और उसके बाद अमेरिका जो है मैंने सारा तबाह देखा काफी ज्यादा, और उसके बाद जो है चाइना देखा, वो बिल्कुल तबाह मैंने देखा। वहां पे जो है वो कोई चीज जो है वो नजर नहीं आई कुछ भी, लेकिन ये मिला था कि ये चाइना है जब हम लोग दुआ कर रहे थे। और उसके बाद हमें मिला था जर्मनी के लिए, वहां पे जो है स्ट्रीट्स में और रोड्स पे जो है वो ब्लैक लिक्विड देखा था मैंने, पानी जो है वो सड़कों पे खड़ा हुआ था सारा। और उसके बाद एंड पे जो है वो इंडिया नजर आया था, वहां पे हमने इस तरह से देखा कि लोग जो है वो मरे हुए डेड बॉडीज जो है वो रोड्स पे पड़ी हुई हैं और कोई उनको उठा नहीं रहा। एक और चीज भी आपने देखी कि इटली के लिए भी शायद हाँ जी, आपको इटली मिला के लिए इस तरह से हमने देखा था कि वहां पे तबाही थी और जमीन फटते हुए मैंने वहां पे देखी है इटली में, और काफी ज्यादा तबाही वहां पर भी देखी। शुक्रिया, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे यासर, और आप इसी तरह से खुदावंद में आगे बढ़ते रहें और खुदावंद के नाम को जलाल देते रहें। ये सारी चीजें जब हमें मिलती हैं तो हम यही नहीं छोड़ते जब तक खुदा से हम बाकी की चीजें भी, बातें भी पाक रूह के वसीला से हम पूछते नहीं है। तो मैंने ये सारी चीजें जो है रात को जब मैं, रसल और रोयल जो है इकट्ठे होते हैं, तो फिर ये सारी चीजें इसी तरह से मैं जिस तरह से ये बताते हैं सारे के सारे, मैं उसी तरह से ये चीजें रसल और रोयल के साथ बैठकर तो हम इन सारी चीजों को ये डिस्कस करते हैं। जैसे अभी हम ये यूएसए, यूरोपियन यूनियन और मुख्तलिफ लोगों के लिए ये जो डायरेक्शंस, वो ये सारा देखा। मैं बारी बारी एक दफा फिर से ये रिक्वेस्ट करूंगा, पहले सदफ से, फिर उसके बाद जेनिफर से, अशबील से, और आखिर में मैं ये यासर से कहूंगा कि इन चीजों को आपने दोबारा से बताना है। ये समझ लें कि आप इनको उसी तरह से बता रहे हैं, और मैं और रसल इन चीजों को खुदावंद के सामने रखने के लिए हम आपसे सुन रहे हैं कि हमने
खुदावंद इन भेदों को, इन चीजों को, ये जो हैं, क्योंकि ऑलरेडी यूएस से प्रॉब्लम है, यूएसए पर मुसीबत है, इटली पर मुसीबत है, स्पेन पर मुसीबत है और फ्रांस पर मुसीबत है, लोग मर रहे हैं, पाकिस्तान में लोग मर रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर लोग मर रहे हैं। तो क्या ये सब कुछ फिर से ये जो नुकसान है इसी का है जो हम इस कोरोना कोविड-19 की वजह से है या फिर कुछ और है? तो फिर हम देखेंगे कि खुदा ने किस तरह से के बात की। तो मैं फिर एक दफा ये माइक ये चाहूंगा कि सदफ को दिया जाए और वही बातें जो है ये दोहराए। सबसे पहले स्याह घोड़े से आगे, क्योंकि स्याह घोड़े का तो हमें मिल गया, वो सारा कुछ हो गया, लेकिन उसके बाद हमने जो ये प्रॉब्लम्स, ये मुसीबतें, ये दुख, ये तकलीफें हमने देखी, किन किन के लिए थी या कैसे कैसे आपको नजर आई, आपने सिर्फ उन पर अब रोशनी डालनी है। क्यों कि मैं रसल और रोयल, मैं चाहता हूं कि एज इट इज ही ये लोगों तक जाए कि मैंने बिल्कुल इसी तरह से वो दुआ में रखी जैसे जैसे आपने देखा, तो फिर उससे खुदा ने क्या हमें जवाब दिया। जी सदफ। जी हम जब इकट्ठे शाम को दुआ कर रहे थे तो सबसे पहले मुझे नजर आया था कि वोल्केनो फटा हुआ, मतलब काफी सारी बहुत मुख्तलिफ ममालिक पे जो है वो आसमानी आफतें आती हुई देखी, जैसे वोल्केनो फटा और सुनामी आया और ये सारी चीजें मैंने देखी थी। उसके बाद मैंने यूएसए के लिए देखा था स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को कि वो गिरते हुए टूटते हुए नजर आया, टुकड़े टुकड़े होता हुआ नजर आया। और फिर जब इसके लिए मैं फर्दर दुआ करी थी तो मुझे दुआ में मिला कि इसके कोरोना वायरस के खत्म होने के बाद इसका प्रॉपर जो है वो यूएसए का डाउनफॉल स्टार्ट हो जाएगा। थैंक यू सदफ। मैं जेनिफर की तरफ आता हूं। जेनिफर, आप भी इस चीज को जरा दोहरा दें। वो मैंने एक टावर देखा था जिसकी 4 डायरेक्शंस थी, ये मैं दिखाना चाहूंगी स्क्रीन पर, ये और 4 डायरेक्शंस थी और नॉर्थ, ईस्ट एंड साउथ एंड वेस्ट लिखा हुआ था ऊपर, सेम एज इट इज मुझे ये नजर आया था। उसके बाद मजीद जब दुआ हो रही थी तो फिर ईगल नजर आया मुझे, और देन स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो न्यूयॉर्क सिटी में है वो मुझे नजर आया। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बड़ी बरकत है। इसी तरह से मैं अशबील की तरफ आऊंगा और अशबील से चाहूंगा कि वो भी अपनी बात जो है ये बताओ। जी जैसा कि पहले बताया, हम दुआ कर रहे थे तो हमें 2 कंट्रीज का नाम मिले, पाकिस्तान और यूएसए, और फिर उसके बाद दुआ फर्दर की तो हमें बहुत सी तबाही नजर आई थी और बहुत से लोग उस तबाही से अफेक्टेड नजर आए थे। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। मैं यासर से कहूंगा कि यासर भी इन चीजों को जरा एक दफा दोहरा दे। जी, हम लोग जब दुआ कर रहे थे तो सबसे पहले हमें अमेरिका के लिए मिला था। टर्नेडो काफी बड़ा जो है वो नजर आया था, उसमें बदरूहें काफी नजर आई थी और वो जहाँ से गुजरा था वो तबाह करता जा रहा था सब कुछ। और उसके बाद अमेरिका में काफी जो है वो तबाही देखी। और उसके बाद हमें मिला था जर्मनी के लिए, वहां पे देखा था कि पानी है रोड्स पे, सारा रोड्स पे, स्ट्रीट्स में, हर जगह पे ब्लैक कलर का जो है वो पानी था। और उसके बाद जो है वो इटली के लिए मिला था, वहां पे काफी ज्यादा तबाही देखी और वहां पे जमीन जो है वो फटते हुए आते हैं। और यासर से भी कहते हैं कि वो बातें दोहरा दे जो। जी, हमें सबसे पहले जब हम लोग दुआ कर रहे थे तो अमेरिका के लिए मिला था। टोर्नेडो काफी बड़ा वहां पे नजर आया था और उसमें बदरूहें थी,
کافی زیادہ, اور جہاں سے وہ گزر رہا تھا وہ تباہی کرتا جا رہا تھا, اور کافی زیادہ جو ہے وہ تباہی دیکھی وہاں پہ امریکہ میں. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں جرمنی کے لیے ملا تھا, وہاں پہ اسٹریٹس میں اور روڈز پہ جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے نا وہ واٹر نظر آیا تھا, بلیک پانی تھا, بلیک پانی جو ہے وہ نظر آیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں چائنا کے لیے ملا, چائنا جو ہے وہ فلی تباہ جو ہے وہ نظر آیا, اور کوئی چیز وہاں پہ نظر نہیں آ رہی تھی, اور روح نے ہمیں بتایا کہ یہ چائنا ہے. اور اس کے بعد اٹلی نظر آیا, اٹلی جو ہے وہ وہاں پہ بھی کافی تباہی تھی, اور وہاں پہ جو اسپیسیفک ہم نے ایک چیز دیکھی وہاں پہ زمین پھٹتی ہوئی نظر آئی تھی. اور اس کے بعد جو ہے وہ انڈیا نظر آیا, انڈیا میں روڈز پہ کافی زیادہ جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز پڑی ہوئی تھی, اور ان کو مطلب کوئی آگے پکڑ نہیں تھا رہا. یہ چیز ہم نے دیکھی. تھینک یو یاسر. یہ ساری چیزیں ہیں جو ہیں میں نے ایز اٹ از ہی, رویل میں اور رسل بیٹھے رات کو تو دعا کر رہے تھے, تو سب سے پہلے خداوند نے کہ پاک روح کے وسیلہ سے جو ہم سے بات کی وہ یہ تھی کہ یہ جو کچھ بھی ہے وہ کرونا وائرس والا نہیں, کووڈ-19 سے نہیں, یہ ان ممالک کا ڈاؤن فال ہے, ان کی یہ تباہی ہے, اور اس کی کچھ ریزنز ہیں. تو جب ہم دعا کر رہے تھے تو رسل اور رویل کو کچھ باتیں ملی. میں یہ رسل سے چاہوں گا کہ وہ پاک روح کے وسیلہ سے جو باتیں ملی وہ ہم تک پہنچائیں. ہاں جی, جب ہم نے پریئر کی اور ہم نے ان ممالک کا جو ہے وہ پریئر میں رکھا کہ ان کا کیوں ملا ہے, تو ہمیں جو پریئر میں میسج ملا وہ میسج یہ تھا کہ چائنا اس لیے تباہ ہوگا کیونکہ چائنا جو ہے وہ خدا کے لوگوں کو, جو کرسچنز ہیں, ان کو بہت پرسیکیوٹ کر رہا ہے. کرسچنز کو وہ جیل میں بند کر رہے ہیں, پریزنز میں ڈال رہے ہیں, اور دوسری چیز یہ ہے کہ چرچز جو ہیں وہ ان کو تباہ کر رہے ہیں. دوسری چیز یہ کہ چائنا کے اندر جو ہے وہ ابورشنز بہت زیادہ ہیں, وہاں پہ جو معصوم بچوں کی جانیں جو ہیں وہ بہت زیادہ لی جا رہی. پھر ہمیں اٹلی کے بارے میں یہ ملا کہ اٹلی کے اندر جو ہے پوپ وہاں پہ پلاننگ کر رہا ہے ون ورلڈ ریلیجن کی اور ون ورلڈ گورنمنٹ کی, اور وہ لوگوں کو غلط تعلیم دے رہا ہے, لوگوں کو گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ اٹلی کے اندر جو ننس اور جو بچے ہیں ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ وہاں پہ زیادتی ہوتی ہے. اس وجہ سے اٹلی جو ہے اس پہ بھی جو ہے یہ آفتیں اور مصیبتیں آئیں گی. پھر یو ایس اے کے لیے ہمیں ملا کہ یو ایس اے جو ہے وہ پوری دنیا میں غلط تعلیم جو ہے وہ خدا کی پھیلا رہا ہے, جس میں سے ایک ہے ہائپر گریس اور دوسری ہے پروسپیرٹی گاسپل. تو لوگوں کو گمراہی کی طرف لے کے جانا اور غلط تعلیم دینے کی وجہ سے جو ہے یو ایس اے پہ آفتیں آئیں گی. تھینک یو رسل. ہم نے یہ رکھا کہ خداوند یہ تیسری مہر ہے یہ کھل گئی ہے, تو پہلی دو مہریں جو ہیں ان کے بارے میں آپ ہم سے خداوند آپ بات کریں کہ وہ کیا ہے. وہ یاسر نے اس رویا کو بھی ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے کہ کس طرح سے اس نے سفید اور لال اور کالا گھوڑا دیکھا. میں ایک دفعہ پھر بے شک یہ بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے, لیکن میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم خداوند کے کلام میں کوئی امیزش نہ کریں, اور جیسا جیسا دیکھا گیا ہے ویسے ویسے ہی ہم یہ چیزیں جو ہیں وہ لیں. تو سب سے پہلے جو ہے وہ میں پھر یہ یاسر کی طرف آؤں گا, اور یہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ یاسر یہ جو آپ نے یہ جب ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے خدا کی حضوری میں 5 سے 7 بجے کی جو ہماری دعائیا میٹنگ ہوتی ہے, اور اس میں نہ صرف ایک چھوٹا سا گروپ بلکہ تمام وہ لوگ جو بھی ہمیں زوم پر
कांटेक्ट कर सकते हैं। उन सब के साथ मिलकर जब हम दुआ कर रहे थे तो आपने ये किस तरह से देखा, क्योंकि ये मेरी और खुदावंद की बात थी, क्योंकि मैंने ये रखा हुआ था कि खुदावंद ये पहली 2 मोहरें तो खुली नहीं है और हम डायरेक्ट तीसरी पर चले गए और वो भी कोरोना वायरस के खत्म होते सारी ये शुरू हो जाएगी। तो फिर खुदावंद ने एकदम से यासर को ये दिखाया, तो किस तरह से ये आप पहले जो है वो व्हाइट घोड़ा नजर आया था और उसके साथ जो है लिखा हुआ नजर आया था 40 इयर्स, और उसके बाद रेड और ब्लैक जो है वो मैंने दोनों इकट्ठे देखे थे। रेड और ब्लैक जो है ये दोनों इकट्ठे देखे थे। थैंक यू यासर, खुदावंद आपको बरकत दे। हम ये सफेद घोड़े और लाल घोड़े की तरफ हम आते हैं और ये कलाम में से देखते हैं मुकाशफा उसका 6वां बाब, पहली 4 आयत मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। फिर मैंने देखा कि बर्रा ने उन 7 मोहरों में से एक को खोला और उन 4 जानदारों में से एक की गर्ज किसी ये आवाज सुनी कि आ, और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक सफेद घोड़ा है और उसका सवार कमान लिए हुए है। उसे एक ताज दिया गया और वो फतह करता हुआ निकला ताकि और भी फतह करे। ये सफेद घोड़ा है जिसके लिए हम ये देखते हैं कि वो सफेद घोड़े के फरिश्ता को ये हुक्म दिया गया है कि फतह करता चला जा। फिर हम ने यासर ने ये बताया कि जब ये रोया देखी गई तो 40 साल का लफ्ज लिखा हुआ। क्या ऐसा ही है कि 40 साल का लफ्ज लिखा हुआ दिखाई दिया? तो मैं इस 40 साल के लिए भी थोड़ा सा हैरान था, और क्योंकि ये फतह का घोड़ा है इसके लिए भी हमें थोड़ा सा सोचना है कि ये है तो मुसीबत, है तो दुख की बात, उसके आने वाले वक्त की ये चीजें हैं, लेकिन हम इन पर भी गौर करेंगे। और अभी हम वापस आते हैं, दूसरे घोड़े की तरफ आते हैं जो हमने तीसरी आयत में यासर ने देखा। और जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे जानदार को यह कहते सुना कि आ। फिर एक और घोड़ा निकला जिसका रंग लाल था। उसके सवार को यह इख्तियार दिया गया कि जमीन पर से सुलह उठा ले ताकि लोग एक दूसरे को कत्ल करें और उसे एक बड़ी तलवार दें। ये देखें कि यासर ने जब ये देखा तो ये एक चीज देखी कि लाल और काला घोड़ा ये दोनों साथ साथ चल रहे। तो जब हमने खुदावंद से ये दुआ में रखा तो खुदा के पाक रूह के वसीला से जो बात हमको मिली वो क्या थी कि ये सफेद घोड़ा जो है वो गुमराही की तालीम, जो 40 साल मेरा ख्याल है या इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, ये 40 साल होने को होंगे या हो रहे हैं कि ये जो गुमराही की तालीम है ये दी जा रही है। गुमराही की तालीम जो है वो दी जा रही है। और यही चीज जब हम यूएसए के लिए देख रहे थे तो ये हम एक चीज को मुझे भी परेशानी थी और ये सारी चीजें मुझे भी लग रही थी कि अमेरिका जो है वो क्यों इन दुखों में, तकलीफों में, मुसीबतों में आ रहा है। तो खुदावंद ने यही एक बात हमसे की कि अमेरिका पर ये दुख, तकलीफें और मुसीबतें की 3 वजूहात हैं। 3 वजूहात हैं जो अमेरिका के डाउनफॉल का या
اس کی تباہی کا یا اس کے ان چیزوں کا سبب بنے گی. پہلی چیز، اور وہ بھی ہمیں اتنا زیادہ معلوم نہیں ہے، ایٹ لیسٹ مجھے کم از کم ان چیزوں کا اتنا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ نہ میں جج ہوں، نہ مجھے مسیح یسوع نے اس لیے مقرر کیا ہے کہ میں دوسروں پر نظر رکھوں. میں تو صرف اپنے آپ پر ہی نظر رکھتا ہوں، اور مجھے پتہ نہیں ہے، مجھے معلوم نہیں ہے کہ کس طرح سے یہ خدا کیونکہ لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہے، لوگوں کو ابھی بھی موقع وقت دینا چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ لوگ جو ہیں یہ باز آ جائیں. تو میں اور یاسر دوپہر کے ٹائم میں، جو باقی لوگ تو اس وقت کاموں میں ہوتے ہیں، یا ہم نے پہلے یہ اس طرح سے دعا کو ہم نے نہیں رکھا ہوا تھا، تو یاسر اور میں ہی دعا کر رہے تھے along with سمیر یہ بیہائنڈ ہے ہمارے، یہ اس ٹیم کا وہ حصہ ہے جو ہمیں آپ لوگوں تک دکھانے میں مدد دیتا ہے. لیکن دعا میں جب ہم یہ کام نہیں کر رہے ہوتے تو پھر یہ دعا میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے. ہم بیٹھے ہوئے دعا کر رہے تھے تو یاسر نے کہا کہ مجھے 3 پریئر ٹاورز نظر آ رہے، اور یہ اسی نے دیکھے ہیں، میں نے دیکھے نہیں تھے، مجھے ان کی سمجھ نہیں تھی. میں نے رسل کے ساتھ مل کر دعا میں رکھا تو رسل نے کہا کہ کیونکہ میں نے تو یہ نہیں دیکھے، یہ تو یاسر نے دیکھے، اس لیے میں ان ٹاورز کی تصویریں بھیجتا ہوں. جو بھی ٹاورز جو ہیں اس نے دیکھے، وہ ٹاورز کے لیے ہم پھر سے دعا کریں. تو میں اس لمحہ، کیونکہ رات کا ٹائم ہے، ہم یاسر کو تو کانٹیکٹ نہیں کر سکتے تھے، اور ویسے بھی کوارنٹین ہوئے اپنی اپنی جگہوں میں، کیونکہ جرمنی کا اور پاکستان کا ایٹ لیسٹ 3 گھنٹے کا وقت فرق ہے، اور یہ رات کے 2:30-3 بجے کا ٹائم تھا. تو میں نے اگلی صبح وہ ٹاورز جو رسل نے تو زیادہ بھیجے تھے، ان میں سے جو اس نے دیکھے تھے ان کا ہم نے انتخاب کیا، اور یہ ٹاورز باقاعدہ طور پر خداوند نے یاسر کو دکھائے. اور میں یہ ریکویسٹ کروں گا رسل سے کہ وہ ٹاور پھر سے دکھائیں. اور میں ان ٹاورز کا، جیسے یہ تھا کہ یاسر کو میں نے پوچھا کہ یہ ٹاورز دیکھیں کہ ان میں سے سلیکٹ کریں کہ کون سے وہ ٹاور تھے. تو ایک ٹاور یہ نظر آیا جس پر لکھا ہوا جیسس کالز. یاسر کیا یہی تھا؟ اگر آپ اس طرف سے آ کے اس میں سے دیکھیں تو، کیونکہ اس وقت تو آپ نے یہ کہا کہ جی ہاں یہ وہی ٹاور ہے، جی بالکل، ایک تو یہ بالکل وہی ٹاور ہے. جی بالکل. اچھا، اسی طرح سے ایک اور ٹاور ہمیں نظر آیا، دکھایا گیا. آپ اسی کو بڑا کریں، دوسرے ٹاور کو. جی یہ والا، یہ سب سے پہلے یہ والا نظر آیا. سب سے پہلے اینڈز آف ارتھ ٹاور نظر آیا. سب سے پہلے یاسر کو اینڈ آف ارتھ ٹاور نظر آیا. پھر اس کے بعد کون سا نظر آیا تھا؟ اس کے بعد یہ 7 والا جیسس کالز. اور پھر اس کے بعد یہ تیسرا ٹاورز جو ہے یہ نظر آیا. یہ ایک طرف لے کے جائیں تیسرا والا، کیونکہ یہ ہاں جی یہ والا پہلے والا تو جو درمیان میں وہ آپ نے دکھا دیا. یہ جو کونے والا ہے رائٹ سائڈ پر میرے، آپ کے مجھے نہیں پتا کہ کس سائڈ پر ہوگا، یہ ٹاورز یہ دکھایا گیا. اس کا نام ہے اورل رابرٹس. اور میں ان ٹاورز سے بالکل واقف نہیں ہوں، اور یہ دکھایا گیا یاسر کو کہ یہ یو ایس اے میں ہے. اس کے علاوہ ہمیں رسل نے یہ کینیڈا، اسرائیل اور انڈیا کے مختلف علاقوں میں یہ ٹاورز جو ہیں یہ
दिखाए, लेकिन क्योंकि ये स्पेसिफिकली ये नाम के साथ दिखाए गए थे कि यूएसए के टावर्स, तो ये 3 टावर्स पर खुदा के बंदा ने ये देखा कि ये तारीकी है। एक सबब ये है अमेरिका के ऊपर ये प्रॉब्लम्स और ये चीजें आने का कि ये टावर्स जिनमें 24 घंटे खुदा के हमदोस्ताइश और प्रेयर्स होती रहती हैं, यहां पर रोशनी ना होने का मतलब हरगिज ये नहीं है कि खुदा ने इनको क्या कर दिया, अपने से अलग कर दिया, या हम ये नहीं कह सकते कि ये खुदा के लोग नहीं, और ना हमें ये किसी ने हक दिया है। हम 2 तरह से इसको ये लेते हैं कि मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब मैंने मसीह यीशु का नूर देखा तो मेरे घर में वो बहुत सारी तस्वीरें लगी हुई थी, बहुत सारी तस्वीरें लगी हुई थी, और खुदा ने कहा कि मैं यहाँ नीचे नहीं आ सकता, मैं यहाँ नीचे नहीं आ सकता, और ना मैंने नीचे आना है जब तक ये रिमूव नहीं होती। तो वो जब मैंने रिमूव की तो वो जलाल मैंने देखा। दूसरी रीजन हम देखते हैं दानियल की मार्फत जो हम तक एक बात आती है, हम उसको भी ये देख लेते हैं। दानियल उसका 10वां बाब उसकी 13 आयत से मैं आपके सामने पढ़ने लगा हूं, और हरगिज कोई शख्स ये मतलब ना ले कि हम किसी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं या हम दूसरों को अपने से कमतर समझ रहे हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि मसीह यीशु ने हमसे ये बात कह दी है कि हर एक अगले शख्स को अपने से अफजल जानो, और उसका नमूना उस पाक खुदावंद मसीह यीशु ने हमें इस तरह से दिया कि अपने शागिर्दों के पांव धोकर। तो हम हर एक शख्स को अपने से अफजल समझते हैं। इसलिए ये 2 रीजंस जो हैं ये मैंने ये रखी कि जो भी इन टावर्स को लुक आफ्टर करते हैं, जिनके ये टावर्स हैं, जिनके साथ ये खुदा ने जिनको ये रोया दी है, उस रोया के लिए वो अपने आप को खुदावंद के सामने रखें और रद्द ना करें, क्योंकि खुदा का कलाम ये हमें कहता है कि नबूवतों की हकारत ना करो, आजमाओ। तो हम यहां पर ये देखते हैं दानियल उसका 10वां बाब उसकी 13वीं आयत से मैं पढ़ रहा हूं। पर फारस की ममलकत के मुअक्कल ने 21 दिन तक मेरा मुकाबला किया, फिर मिकाइल जो मुकर्रब फरिश्तों में से है मेरी मदद को पहुंचा, और मैं शहाने फारस के पास रुका रहा। पर अब मैं इसलिए आया हूं कि जो कुछ तेरे लोगों पर आखिरी जान में आने को है तुझे उसकी खबर दूं, क्योंकि हनूज ये रोया जमाना दराज के लिए है। और जब उसने ये बातें मुझसे कही, मैं सर झुकाकर खामोश हो रहा। तब किसी ने जो आदमजाद की मानद था मेरे होंठों को छुआ, और मैंने मुंह को खोला, और जो मेरे सामने खड़ा था उससे कहा, खुदामंद, इस रोया के सबब से मुझ पर गम का हजूम है और मैं ना तवा हूं। ये देखें कि 21 दिन तक दानियल की दुआ जो है वो रुकी रही 21 दिन तक। तो अब यही एक चीज हमारे सामने है कि ये 3 टावर्स जो दिखाए गए और आवाज आई कि ये तारीख है, इन पर तारीख है। तो मैं इस अपने मैसेज के थ्रू खुदा की बात इन तमाम लोगों तक पहुंचा रहा हूं कि इन टावर्स में वैसे ही जैसे प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप खुदावंद को ले आया है व्हाइट हाउस में, उसी तरह से इन टावर्स में खुदावंद मसीह यीशु को ले आए। मैं फिर से ये बात दोहरा रहा हूं कि जिस तरह से
प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में खुदावंद को ले आए हैं। इसी तरह से खुदावंद मसीह यीशु को इन प्रेयर टावर्स में लाएं ताकि अमेरिका ज़वाल पजीर ना हो, उस पर ये दुख, ये तकलीफें, ये मुसीबतें ना आए। बेशक हर एक बात जो मुकाशवा में लिखी गई है वो पूरी तो होगी, लेकिन वो पूरी दुनिया के लिए है, किसी स्पेसिफिक मुल्क के लिए नहीं है, कुछ हिस्सों के लिए है, बारी बारी, क्योंकि ये जमीन भी जाती रहेगी और आसमान भी जाता रहेगा, क्योंकि पाक जमीन और पाक आसमान होगा जिसमें शहंशाहों का शहंशाह और बादशाहों का बादशाह हमारा खुदावंद यीशु मसीह नासरी 1000 साल बाद चलेगा। तो इसलिए एक चीज तो ये वाजे और सामने है, और मैं यहां पर एक और बात ये करता चला जाऊं कि न्यूयॉर्क में इतनी तबाही है, लोग मर रहे हैं, तो ओपन डोर्स या मुझे इतना ज्यादा इल्म इन चीजों का नहीं होता, लेकिन कुछ बातें जो खुदावंद के पाक से मुझे मिल जाती हैं, मैं उन्हीं से ही किसी ना किसी तरीके से मेरे तक पहुंचती है, मैं उन्हीं को खुदावंद की बात समझता हूं कि न्यूयॉर्क में इतनी दुख है, तकलीफ है, मुसीबत है कोविड-19 के सबब से, तो वहां पर आइदर गुड समैरिटन्स और ओपन डोर्स, उन्होंने ये कैंप लगाए, डॉक्टर्स भेजे, नर्सेस भेजी कि लोगों को मदद फराहम करें। तो लोग क्या कह रहे हैं? लोग कह रहे हैं कि इनके पास ना जाओ, ये उस खुदा के खादम के हैं, उस खुदा के बंदा के हैं जो एंटी के हैं। मैं इस चीज को वापस आता हूं रसल के पास और पूछता हूं कि ये किस तरह से ये बात ये न्यूयॉर्क के लोगों ने की, और किस तरह से ये लोग जो इस दुख तकलीफ मुसीबत में आएंगे, इनकी एक वजह ये भी सामने आती है कि रसल आप ये सबको बताएं जो आपने मुझसे ये शेयर किया कि लोग कहते हैं कि ये उस पादरी के हैं, ये उस पास्टर के हैं, ये उस खुदा के खादम के हैं जो एंटी गे हैं। रसल। हाँ जी, अभी जिस तरह के न्यूयॉर्क के अंदर जो है वो कोरोना वायरस की सिचुएशन बहुत ख़राब है, इसी तरह न्यूयॉर्क के सेंट्रल पार्क के अंदर समैटन पर्स वाले हैं बिली ग्राहम एसोसिएशन के, उन्होंने वहाँ पे क्या किया कि जो है वो कैंप्स लगाए हॉस्पिटल के लिए, ताकि जो है जो कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं उनको वहाँ पे जो है शिफ्ट किया जाए। तो इसकी बजाय कि लोग उनको सपोर्ट करें कि ये जो है वो किस कदर जो है वो चैरिटी का काम कर रहे हैं, उसकी बजाय लोगों ने उनको ऊपर क्या करना शुरू कर दिया, क्रिटिसिज्म करना शुरू कर दिया कि ये उस शख्स के हैं जो बंदा जो है एंटी गे है, जो होमोसेक्सुअल्स के खिलाफ है। थैंक यू रसल। ये देखें कि ये तो आलम है, और यही एक बात है कि वो एंड टावर्स में प्रेयर की जरूरत। दूसरी खुदा ने जो 2 वजह बताई, उनमें एक ये था हाइपर ग्रेस, और ये तालीम जो है हाइपर ग्रेस की, ये एंटायरली हमारी अंजील मुकद्दस खुदावंद की जो तालीम है उससे अगेंस्ट है। किस तरह से कि ये लोग पूरी दुनिया में ये तालीम दे रहे हैं और गलत तालीम दे रहे हैं, गुमराही लोगों में ला रहे हैं। जो व्हाइट घोड़ा हमें नजर आया उसमें यही एक चीज थी कि वो गुमराही की तालीम, और ये देखें कि आप अगर ये आप देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे, आपकी समझ से बाहर हो जाएगी ये बात कि किस तरह से, जैसा कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसको ये इख्तियार दिया गया कि वो
फतह पर फतह, फतह पर, और वो फतह पर फतह पा ही रहे। फतह पर फतह भी पाते चले जाए, पा रहा है। और ये हाइपर ग्रेस वाले ये कहते हैं कि सिर्फ आप एक दफा माफी मांग लें, एक दफा अपने गुनाहों का इकरार कर लें, उसके बाद क्या होगा कि ये तमाम उम्र चाहे आप जो मर्जी करते रहें, आप शराब पीते रहें, गुनाह करते रहें, जो मर्जी करते रहें, आपकी माफी एक दफा कबूल होगी। क्यों? कि मसीह यीशु ने आपके लिए जान दे दी। मसीह यीशु ने आपके लिए जान दे दी है। आप सिर्फ उसके पास आएं, तौबा करें, और फिर उसके बाद क्योंकि आपके गुनाहों की माफी हो चुकी है, इसलिए आप पर हेल जो है, दोज़ख जो है, आग में रवा जो है, वो खत्म हो। फिर दूसरा, उनकी जो सबसे मसीह यीशु की तालीम के अगेंस्ट तालीम है, वो ये है कि वो कहते हैं कि जनाब जो गैर मसीही हैं, क्योंकि मसीह यीशु ने कुल कायनात के लिए जान दी, इसमें तो कोई शक नहीं। ये हम ये जानते हैं कि उसने किसी एक स्पेसिफिक फिरका के लिए, स्पेसिफिक लोगों के लिए नहीं, कुल कायनात के लिए अपनी जान दी, कुल कायनात के लिए अपनी जान दी है। और ये जान जो उस पाक खुदा ने दी है, उसका मतलब ये है कि नॉन क्रिश्चियंस जो हैं वो भी उसके साथ उसकी बादशाही में चले जाए। उनको तौबा करने की कोई जरूरत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और मैं इसकी जिंदा एग्जांपल रसल से कहता हूं कि वो दिखाए, और फिर हम देखेंगे कि किस तरह से ये कलाम की रूह से ये गलत है। हाँ जी, जो हाइपर ग्रेस वाले जो टीचिंग है उसके अंदर ये है कि तमाम लोग जो हैं, क्योंकि ये फजल का दौर है, तो फजल के दौर के अंदर जो है वो नहीं है, अदालत नहीं है। तो जितने लोग जो हैं वो उन्होंने माफी मांग ली है या एक दफा वो खुदावंद यीशु मसीह के पास आ गए हैं, उनको चेंज होने की जरूरत नहीं, उनको अपने गुनाह से तौबा करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके जितने गुनाह उन्होंने सरजद करने हैं अपनी पूरी लाइफ के अंदर, वो सब के सब क्या है, वो माफ हो चुके हैं। जितने मर्जी गुनाह करें, माफ हो चुके हैं। उनकी टीचिंग ये है कि हमने लोगों को रिपेंटेंस की तरफ नहीं लाना, हमने लोगों को तौबा की तरफ जो है नहीं लेके आना, क्योंकि जितने गुनाह हम सरजद कर रहे हैं या कर चुके हैं वो हमारे सब माफ हैं। तो हम जो है लोगों को बस ये कहेंगे कि आप जिस तरह से आप हो, जिस तरह से आप जिंदगी बसर कर रहे हो, आप उसी तरह से जिंदगी बसर करो। फिर कुछ और लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि क्योंकि खुदा ने कुल कायनात के लिए जान दी, इसलिए तमाम लोग जो हैं, चाहे वो क्रिश्चियन हैं या नॉन क्रिश्चियन हैं, चाहे वो जिस मर्जी मजहब से ताल्लुक रखते हैं, इसलिए वो क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने सबके लिए जान दी है, तो वो सब के सब जो है वो आसमान पे जाएंगे, तो जहन्नम में कोई नहीं जाएगा। तो इसकी एग्जांपल एक बहुत फेमस प्रीचर है सिंगापुर से, मैं आपको एक वीडियो शो करता हूँ। Joseph Prince is also loath to exhort his audience to repent. In fact, he even avoids using the term repentance. To do this, but you're getting the same kind of response, aren't you? People need and want. You know, the word repentance, like Joel said, is from the Greek word metanoia, which literally means change your mind. And every time, like Joel or me, preaching the word without using the word repentance sometimes, but people's minds are being changed all the time, from thinking this way negatively to thinking positively. Well, Joseph Prince says that the Greek word for repentance is metanoia. You know what? He's right. And then he says that the word metanoia means to change your mind. You know what? Right again. But then did you notice how he fleshed it out?
He said we may not be using the word repentance. You know, let's not confuse anybody with theological terms that the Bible uses. So we may not be using that term, but we're teaching people to repent all of the time. When people go from thinking negatively to thinking positively. Friends, that's not repentance. By his definition of repentance, we could all repent simply by joining the Optimist Club. हाँ जी। थैंक यू रसल। ये देखें कि हम कलाम की रोशनी से इन चीजों पर नजर आते हैं कि रिपेंटेंस बहुत जरूरी है। सबसे पहली बात हम ये देखते हैं अमाल उसका तीसरा बाप है, अमाल उसका दूसरा बाप, उसके 37 से 39 वर्ष तक, 37 to 39। जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि ऐ भाइयों, हम क्या करें? पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुदस इनाम में पाओगे। ये देखें कि ये तौबा करने पर है, अपने गुनाह छोड़ने पर है। ये नहीं कि हमने एक दफा तौबा कर ली और फिर उसके बाद हम जो मर्जी करते फिरें, हम कत्ल कर दें, हम अबॉर्शंस करवाएं, हम गे मैरिजेस करें। ये तो खुदा का कलाम हमें ये नहीं कहता। उसकी ग्रेस, उसका फजल जरूर हम पर है, इसमें कोई शक नहीं कि मसीह खुदावंद क्या कहते हैं। यूहन्ना रसूल ये हमसे कहते हैं यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की 16 आयत से, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। लेकिन मसीह यीशु साथ में हम ये देखते हैं कि एक हवाला हम देखते हैं खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से, और ये हवाला मैं इसलिए दे रहा हूं कि हमारे लिए ये बात बड़ी अहमियत रखती है कि हम ये नहीं कह सकते कि बस जी एक दफा आ गया, आपने तौबा कर ली, उसके बाद आप जो मर्जी करते हैं। ये देखिए मेरे साथ खोलें हवाला यूहन्ना की इंजील उसका 5वां बाब उसकी 14 आयत में एक बात बड़ी अहम और वाज़ेह लिखी। यूहन्ना की इंजील उसके 5वें बाब की 14 आयत में लिखा है, इन बातों के बाद वो यीशु को हैकल में मिला, उसने उससे कहा, देख तू तंदुरुस्त हो गया है, फिर गुनाह ना करना, ऐसा ना हो कि तुझ पर इससे भी ज्यादा आफत है। फिर गुनाह ना करना। ये उस आदमी को कहा है, जो शिलोह के चश्मे के पास बैठा 38 बरस का बीमार है। खुदामंद को उस पर तरस आ गया, खुदामंद ने उसे शिफा दे दी है। लेकिन जब वो दोबारा खुदामंद से मिला है तो खुदामंद ने क्या कहा कि जा फिर गुनाह ना करना, कहीं इससे ज्यादा मुश्किल में ना तो पड़े। फिर हम एक और हवाला देखते हैं मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 8वां बाब उसकी 10वीं आयत से मैं 10 और 11 आयत आपके सामने रखता हूं। इसमें यूं लिखा है, यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, ऐ औरत, ये लोग कहां गए?
क्या किसी ने तुझ पर हुक्म नहीं लगाया? उसने कहा, ऐ खुदावंद, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर हुक्म नहीं लगाता, जा फिर गुनाह ना कर, जा फिर गुनाह ना कर। तो ग्रेस तो उसकी है, फजल तो दुनिया पर उसने किया है, खुदा बाप ने अपने इकलौते बेटे को बख्श तो दिया है, लेकिन रिपेंटेंस जरूरी है, तौबा जरूरी है, और उसको कायम रखना भी जरूरी है, ताकि हम फिर गुनाह ना करें। ये हरगिज मतलब नहीं है कि हम जो मर्जी हम करते रहें, क्योंकि कलाम के तो बहुत सारे हवाले हैं, इनमें से देखा जा सकता है। लेकिन हम फिर आते हैं उस बात पर कि ये पूरी कायनात के लिए जानती है। मैंने हवाला इसीलिए पढ़ा कि खुदा ने क्या किया कि सारी दुनिया के लिए अपने बेटे को भेजा, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी तमाम कायनात की बात है, सारी दुनिया की बात है, सबसे इतना प्यार किया, मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब फिर यहां पर बात ये आ जाती है कि कायनात के लिए तो है, और हमने ये भी देख लिया कि मसीह यीशु ने ये भी फरमा दिया कि भाई माफ किया लेकिन फिर गुनाह ना कर, माफ कर दिया लेकिन फिर गुनाह ना करना, माफ कर दिया लेकिन फिर गुनाह ना करना। तो हम एक हवाला देखते हैं कि बाकी के जो नेशंस हैं, बाकी के जो लोग हैं, उनके लिए वो कहते हैं कि जी तमाम के तमाम सारे के सारे इसमें चल जाएंगे। लेकिन मसीह यीशु ने यूहन्ना की इंजील उसके तीसरे बाब में, यूहन्ना की इंजील उसके तीसरे बाब में ये बात कह दी। हम ये देखते हैं यूहन्ना की इंजील उसका तीसरा बाब, उसने कहा कि फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था, उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक वो बिल्कुल उसी तरह से कर रहे हैं। देखते हैं कि गैर कौमों के लिए भी वो कहते हैं कि वो माफी मांगते हैं, नहीं मांगते, क्योंकि उसने जान दे दी है, इसलिए वो भी जा सकती है। तो यहां पर हम ये देखते हैं कि मसीह यीशु क्या कह रहे हैं। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था, उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदेमुस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। तो जब खुदावंद ने कह दिया, माफ उसने बेशक कर दिया। इन का हाइपर ग्रेस वालों का ये एक कहना ये भी है कि मसीह यीशु ने स्लीपर्स कहा कि बाप इनको माफ कर दे क्योंकि ये नहीं जानते, लेकिन उस को समझे तो सही कि मसीह यीशु ने किस लिए कहा कि इनको माफ कर। लेकिन जो शरीयत, नई शरीयत जो खुदावंद ने हमें दे दी, जब तक हम उस पर अमल नहीं करते फिर किस तरह से हम ये कह सकते हैं कि तेरा फजल ही मेरे लिए काफी? जब तक हम उसके हुक्मों को नहीं मानते, जब तक वो नहीं कहता कि मेरा फजल तेरे लिए काफी। हम एक और हवाला देखते हैं, और इस हवाले में हम ये देखते हैं पहला क्रंथियों उसका 6 बाब, इसमें यूं लिखा है, नामी हिस्से में पढ़ रहा हूं आपके सामने। क्या
तुम नहीं जानते کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، نہ حرام کاری، نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زناکار، نہ عیاش، نہ لونڈے باز، نہ چور، نہ لالچی، نہ شرابی، نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم۔ تو جب یہ صاف لکھ دیا گیا ہے تو پھر ایک دفعہ ہم توبہ کر کے تو یہ گناہ کرتے رہے، ساری دنیا کرتی رہے۔ پھر وہ لوگ جو یہ نہیں کر رہے صرف اسی سبب سے کہ خدا کے ساتھ رہیں، ان کے ساتھ تو نا انصافی ہے۔ تو خدا انصاف کا خدا ہے، وہ سچا اور عادل ہے، وہ غیور خدا ہے، اس لیے اس کا فضل صرف انہی کے لیے ہے جو اس کے حکموں کو مانتے ہیں۔ اسی لیے یہ گمراہی کی تعلیم کہاں سے کہاں تک دی جا رہی، کہاں سے کہاں تک دی جا رہی۔ دوسری بات ہم آتے ہیں پراسپیرٹی گاسپل۔ پراسپیرٹی گاسپل کے لیے یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب آپ کیا کریں، ہمیں اتنے پیسے دیں، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کے اس سے دگنے ہو جائیں گے۔ آپ ہمارا جہاز ٹھیک کروا دیں، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ کے بزنس میں، آپ کے دولت میں اضافہ ہو جائے گا۔ آپ ہمیں اتنی دولت دے دیں، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے کہ آپ کو جناب مکان مل جائے، آپ کو فلاں چیز مل جائے، فلاں چیز مل جائے۔ ان چیزوں کی طرف انہوں نے راغب کیا ہوا ہے، اور یہ گمراہی کا گھوڑا جو گمراہی پھیلا رہا ہے، 40 سال سے زیادہ کا عرصہ اس میں ہو رہا ہے، اور ہم یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ ہو رہی، کیونکہ یہ ایپیسوڈ جو ہے، یہ ہماری جو پروگرام ہے یہ کافی لمبا ہو گیا ہے، تو باقی کی چیزیں پراسپیرٹی گاسپل کے لیے ہم پھر اگلی میٹنگ میں، اگلے پروگرام میں خدا کے کلام میں سے ہم سیکھیں گے کہ کیا یہ لوگ گمراہ نہیں کر رہے، مسیحیت کو بدنام نہیں کر رہے۔ تو اس لیے خدا کے پیاروں، خدا کے عزیزوں، خدا یہ چاہتا ہے کہ امریکہ ان چیزوں سے آزاد ہو، اور ہم خداوند کے فضل سے پھر ان چیزوں کے ساتھ ملیں گے کہ کس طرح سے خدا ہمیں یہ برکت دے اور ہم کس طرح سے آگے بڑھیں۔ ہم اس خداوند پاک خدا کا شکر ادا کرتے ہیں ان ساری باتوں کے لیے، اور میں یہ ختم کرنے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گا کہ ہم سب سر جھکائیں، اور ریکویسٹ کروں گا رسل صابر سے کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں۔ خدا شکر گزار ہیں اس سیشن کے لیے جو تو نے ہمیں باتیں بتائیں، پروفیسیز اس کے اوپر ہم نے کیا۔ خداون ہم تجھ سے مانگ لیتے ہیں کہ جن جن تک یہ باتیں پہنچیں خداون وہ ان پہ عمل کریں، جن جن ممالک تک کے بارے میں تو نے ہمیں یہ چیزیں بتائیں، ہم ان کے لیے بھی پریئر کرتے ہیں تاکہ ہر قسم کی وبائیں، آفتیں جو ان کے گناہوں کے سبب سے ہیں، جو ان پہ آ رہی ہیں، وہ ان سے توبہ کریں اور تیری طرف راغب ہوں۔ اسی طرح خداون ہم اگلے سیشن کے لیے بھی ابھی سے دعا میں رکھ لیتے ہیں خداون، کہ جس طرح پہلا سیشن ہم نے کیا اسی طرح اگلے سیشن میں بھی ہماری مدد اور رہنمائی کرنا۔ یہ سب کچھ تیرے پاک اور جلالی نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ آمین۔